पावर से इसलिए कह रहा हूँ कि जर्नलिज्म और नेशनलिज्म, पहले नेशनलिज्म है बाद में जर्नलिज्म है। सर आज आप सेनेट पहुंच गए और इजलास मुअख्खर करके वापस आ गए बाहर। आप क्या ऐसा लग रहा है कि अहमद वली खान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रूह घुस गई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जिस शख्सियत के साथ मौजूद हूँ किसी तारों के मुख्ताज नहीं है और मेरे बड़े बुजुर्ग मियाँ साहब मौजूद है और दूसरा शाह जी, मैं चाहूँगा आप भी जरा इधर आएँ। मैं पावर से इसलिए कह रहा हूँ कि जर्नलिज्म और नेशनलिज्म, पहले नेशनलिज्म है बाद में जर्नलिज्म है कि पख्तून के ऊपर, क्योंकि मेरे वालिद साहब के डोमिसाइल पे आज भी अफगानी लिखा हुआ है, तो कौमियत की जब बात आती है तो फिर अहमद वली के साथ बात ना हो तो ये कैसे हो सकता है? सर आज आप सेनेट पहुंच गए और इजलास मुअख्खर करके वापस आ गए बाहर। आप देखें ना, अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स द पावर ऑफ डेमोक्रेसी। सिक्योरिटी वापस ले ली गई है, सूबाई हुकूमत से भी, वफाकी हुकूमत से, किसी के साथ राब्ता हुआ? किसी ने राब्ता आपसे किया या आपने किया किसी के साथ राब्ता? कोई जरूरत नहीं, मैंने तो जैसी भी ली गई मैंने सिर्फ पब्लिक नोटिस भेजा और बस ना। अब तो मैं कह रहा हूँ कि मुझे नहीं चाहिए। हाँ अलबत्ता कुछ लोगों ने मेरे साथ किया लेकिन उनकी बात पे अमल नहीं हो पाया। सर तारीख वक्त बहुत बेरहम है, आज वक्त ने साबित कर दी कि अहमद वली खान अस्करी सेनेटर नहीं है। चलो अच्छी बात है। क्या कहेंगे जो तनकीद कर रहे थे कि अस्करी सेनेटर? खुदा ना करे कि किसी दिन हम ये चीज बने। अहमद वली खान साहब अपने हिसार में अपने जानिसार के साथ मौजूद है, किसी ने राब्ता किया इंटीरियर मिनिस्ट्री की जानिब से, तलाल चौधरी की जानिब से? हिम्मत करे अब बातें आगे चली गई है, अब मेरे हाथ से चीजें निकल गई है। ये जो आप इर्द गिर्द देख रहे हैं ना, तो खुदा गवाह है कि मैंने अपने सूबाई सदर को भी नहीं कहा कि आप आए। सर ऐसा क्यों? जाग पंजाबी जाग का नारा लगता है तो ठीक है, पख्तून का नारा लगता है तो पाकिस्तान पंजाब है, पंजाब पाकिस्तान है। फिर आप गद्दार हो अगर आप सिंधु की बात करते हो, अगर आप बलोच की बात करते हो, अगर आप पख्तून की बात करते हो, अगर आप आज़ाद कश्मीर वाले की बात करते हो, अगर आप गिलगित बल्तिस्तान वाले की बात करते हो, फॉर दैट मैटर अगर आप जनूबी पंजाब वाले की बात करते हो, मुल्तान की बात करते हो, तो आप गद्दार हो। जब तक आप ये सेंट्रल पंजाब की बात करोगे सब ठीक है, जब तक इससे उधर उधर की बात करोगे फिर आप गद्दार भी हो, आप पे गालियां भी होंगी और आपका सब कुछ खिलाफ भी होगा। सर है कौन बादशाह से लेकर अहमद वली खान तक, ये कौन है जो तदारस तंसीबात में पढ़ाया जा रहा है कि गद्दार थे? क्यों? ऑब्वियसली कौन है साहब के सामने, ये रियासत है और ये रियासत तहरीक आज़ादी के लोगों को नहीं बर्दाश्त कर पाई। तो रियासत तो माँ है सर। बदकिस्मती से हमारी रियासत वो वाली माँ है जिस तरह सांप का रूप होता है एक माँ का, सौतेली माँ बन चुकी है। नहीं सांप का रूप होता है। सांप सौतेली तो नहीं होता, अपने बच्चों को खाता है, अपने अन्नों को खाता है, तो रियासत माँ है ना, माँ का वो भी रूप है, तो ये रियासत वो रूप है। सर आखिर में आपके 1 मिनट लूंगा, सियासत में हर पे आखिर तो है नहीं, आखिर में आपने मुज़ाकरात के लिए बैठना होता है, तो मुफाहिमत। देखिए मेरे उनके साथ मुज़ाकरात का कुछ है नहीं, मुफाहिमत का क्या है, बातें की है, बातें सुनो, नहीं सुननी हिम्मत नहीं है माफी मांगो, बात खत्म। आप भी सेनेटर है, हमारे अकब में इस वक्त एक सेनेटर की वाइफ खड़ी है, उसको अंदर जाने नहीं दे रहा, सेनेटर मुश्ताक साहब की अहलिया, वो अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है, क्या कहेंगे आप? अजीब निज़ाम है, मुश्ताक साहब को देखे क्या और आप इधर क्यों नहीं अंदर जाने दे रहे, मुझे तो नहीं समझ आती। ये अवामी पार्लियामान है, ये जगह सरकार का नहीं है, अवाम का है। इधर अवाम जब आना चाहे, जिस वक्त भी आना चाहे, उनको इजाजत दी। सर चलते चलते आखिर में क्या ऐसा लग रहा है कि अहमद वली खान के अंदर बहुत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रूह घुस गई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, पाकिस्तान तहरीक गाली ना दो यार। ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया। यो जहान मनना लब आज़ाद, वाकई इस रियासत में लब आज़ाद है। सर कोशिश कर रहे हैं, लगे हुए। कोशिश तो हर कोई बंदा कर रहा है, जैसे अहमद वली खान ने अपने लबों को आज़ाद किया और फ्लोर ऑफ द हाउस खुल कर बात की, और डेमोक्रेसी के हवाले से बात की, माइन एंड मिनरल के हवाले से बात की, आइन की बालादस्ती की बात की, पुख्तूनों की हुकूक और वसाइल की बात की, तो उनसे सिक्योरिटी क्लोज कर दी गई। तो यहाँ तो किसी की भी लब आज़ाद नहीं है, जिसकी लब आज़ाद है तो उसको सिक्योरिटी क्लोज की जाती है। ऐसा क्यों हो रहा है सर?
ظاہری بات ہے یہ ڈیموکریٹک اسٹیٹ تو نہیں رہا, اب تو سیکیورٹی اسٹیٹ بن چکا ہے. پرائم منسٹر صاحب ہمارے مرکزی صدر ایمل ولی خان کو کال کرتا ہے کہ میرے آپ کے ساتھ ہمدردی ہے, آپ سے سیکیورٹی کلوز ہو چکی ہے, اور وزارت داخلہ اس کے ماتحت آتی ہے, جبکہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ بھی ان کو کال کرتا ہے. یہاں پہ رکیے ناظرین, بہت بڑی ایک دلچسپ گفتگو بھی ہے, حیران کن بھی ہے, اور بندے کو ایک دفعہ ایک لمحے کے لیے آپ ہینگ ہو جاتے ہیں کہ وزیر اعظم آپ پاکستان, ہمارے وزیر اعظم ہے, وزیر اعظم آپ پاکستان صاحب یہ پرمار ہے کہ ہمدردی ہے, تو وہ ہمدردی کر رہے ہیں, میں بھی ہمدردی کر رہا ہوں, تو سر اس میں اور مجھ میں کوئی فرق ہے پھر؟ وزیر اعظم جو ہے نا چیف ایگزیکٹو ہے, اور وہ آئینی طور پر ان کے ساتھ اتنے سارے اختیارات ہیں کہ اس ملک میں سپریم اختیارات جو ہے نا وزیر اعظم کے پاس ہوتے ہیں, لیکن بدقسمتی ہے ہماری کہ وہ اپنے اختیارات کو ایکسرسائز نہیں کر سکتے. یہاں پر جو ہے نا وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی کہا تھا کہ آئی جی کو وزارت داخلہ کی طرف سے جو ہے نا احکامات ملے تھے کہ آپ ایمل ولی خان سے سیکیورٹی کلوز کریں, تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے, لیکن ہم واضح کر چکے ہیں پہلے سے بھی. ایمل ولی خان صاحب نے, ہمارے پارٹی نے پہلے سے واضح کر دیا ہے کہ اگر ولی باغ کو کچھ ہوا, ایمل ولی خان کو کچھ ہوا خدا نخواستہ, تو اس کی تمام تر ذمہ داری ریاستی اداروں پر اور وفاقی حکومت پر عائد ہوگی, کیونکہ ہم پہلے سے جو ہے نا دہشت گردوں کے انڈر اٹیک ہے. ہم نے 1300-1350 کارکنان ہمارے شہید ہو چکے ہیں. 2 مہینے پہلے ہمارے مرکزی رہنما مولانا خان زیب صاحب کو جو ہے نا دن دہاڑے بیچ روڈ میں جو ہے نا شہید کر دیا گیا. ان کے فوٹیجز موجود ہیں, ان کے وہاں کیمرے لگے تھے, لیکن آج تک ان کے قاتلوں کو اس ریاستی اداروں نے گرفتار نہیں کیا, نہ وفاقی حکومت نے اس پہ کوئی ایکشن لیا, نہ اس کے لیے جو ہے نا جس کا ہم نے ڈیمانڈ کیا تھا کہ آپ لوگ جو ہے نا عدالتی کمیشن بنائے چیف جسٹس کی سربراہی میں, وہ کمیشن آج تک نہیں بنا. اور اسی طرح جو ہے نا 2 ہفتے پہلے ہمارے ایک اور ساتھی کو باجوڑ میں ہمارے تحصیل کا نائب صدر تھا میرا اعظم اجی صاحب, اس کو بھی شہید کیا گیا. تو یہ سارے صورتحال کا ہم سامنا کر رہے ہیں, لیکن بدقسمتی ہے اس ریاست میں جب بھی آپ سچ بات بول دیتے ہیں, جیسے ایمل ولی خان نے لوگوں کو چیلنج دیا تھا اور آج آیا سینٹ میں, تو سینٹ کا اجلاس برخاست کر دیا. یہ تاریخ دوسری دفعہ دہرا رہی ہے کہ ایک وقت تھا جب ولی خان بابا کسی ملک کے دورے پہ تھے باہر, تو یہاں ان کے حوالے سے بہت سارے باتیں فلور آف دا ہاؤس اپوزیشن لوگوں نے کہی تھی. جب وہ ساری ثبوت لے کے تشریف لے کے آئے یہاں پہ, تو پھر اسمبلی کا اجلاس نامعلوم مدت تک جو ہے نا ملتوی ہو گیا. اس طرح آج بھی ہوا. تو ہمیں ان چیزوں سے نہ ریاستی ادارے اور نہ حکومت, نہ وفاقی حکومت اور نہ جو ہے نا صوبائی حکومت ڈرا سکتی ہے کہ ہم اپنے مقدمے سے پیچھے ہٹ جائیں گے. ہمارا مقدمہ ہمارے ذاتی نہیں ہے, ہمارے قومی مقدمہ ہے. جمہوریت کے بالادستی تو ہر پولیٹیکل ورکر چاہتا ہے کہ اس ملک میں آئین کی حکمرانی ہو, جمہوریت مضبوط ہو, لیکن بدقسمتی ہے کہ جب آپ کسی بھی آئینی ادارے کے سربراہ کو ان کی آئینی حدود کے بارے میں بتا دیتے ہیں, تو پھر آپ پر قدم لگ جاتی ہے اور آپ سے سیکیورٹی کلوز کی جاتی ہے. ہم تو فخر سے کہتے ہیں کہ ہم افغان قوم ہیں, اس میں کوئی شک نہیں اور اس میں کوئی دو رائے ہے. یہ تو اگر آپ کسی پنجابی کو کہیں کہ آپ پنجابی نہیں ہے تو وہ برا نہیں مانے گا. اگر آپ کسی سندھی کو کہیں کہ آپ سندھی نہیں ہے, آپ اپنے ساتھ کشمیری لے کے, تو وہ برا نہیں مانے گا. جب میری قوم افغان ہے تو میں اس پر فخر بھی کرتا ہوں اور میں اس کو اپنے ساتھ لکھوں گا بھی. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کرنا چاہیے کسی کو. ارباز صاحب کے ساتھ نیکسٹ جو ہمارا انٹرویو ہے, نیکسٹ جو ہمارا پروگرام ہے, وہ انقریب انشاءاللہ آپ بہت جلد اسی چینل پہ دیکھیں گے. وہ صوبائی لیول ہم ڈسکس کریں گے, لیکن چونکہ آج ایشو سینٹ کا تھا, ایمل ولی خان صاحب کا تھا, سینئر لیڈرشپ اور مرکزی قیادت کا تھا, تو آج ہم نے یہ ڈسکس کیا. نیکسٹ انشاءاللہ باز صاحب کے ساتھ ہمارے باجوڑ اور صوبائی دیگر معاملات پہ ہمارا ایک ولاگ آنے والا ہے جو بہت دھماکہ ہے اس قسم کا ہوگا. سر آپ کا بہت بہت شکریہ.